अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लॉकडाउन 4 का आगाज़ हो चुका है, ये सभी जानते हैं। लॉकडाउन 4 की शुरुआत हो चुकी है। अब इस लॉकडाउन 4 में कि तमाम मुसलमान एक उम्मीद लगाए बैठे थे कि हो सकता है कि हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन 4 में हमें मस्जिद के अंदर अलविदा की नमाज़ पढ़ने का मौका मिल जाए और ईद की नमाज़ पढ़ने का मस्जिद में या फिर ईदगाह में हमें मौका मिल जाए, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। लॉकडाउन 4 के जो कायदे जो नियम हैं वो सभी को पता है कि इसके अंदर क्या क्या है। लॉकडाउन 4 में भी जो लॉकडाउन 1 और 2 और 3 के अंदर था कि मस्जिद के अंदर सिर्फ 4 या 5 ही लोग नमाज़ पढ़ेंगे, इससे ज़ायद नमाज़ नहीं पढ़ सकते, वही लॉकडाउन 4 में भी है। और हेडिंग जब ये देखी गई कि लॉकडाउन 4 में भी तमाम धार्मिक स्थल बंद रहेंगे तो तमाम मुसलमानों को तकलीफ़ हुई। और तकलीफ़ की बात भी है, हर मुसलमान चाहता है कि हम जुम्अतुल विदा की नमाज़ मस्जिद के अंदर पढ़ लें, ईद की नमाज़ हम ईदगाह में या मस्जिद के अंदर अदा करें, मगर इमसाल ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। बड़े अफसोस की बात है और दिल खून के आंसू रोने पर मजबूर है, मगर क्या किया जा सकता है, हालात ही कुछ ऐसे हैं। अच्छा, दुआ करें बाकी रब ताला की बारगाह में कि अल्लाह तबारक व ताला कुछ ऐसे असबाब पैदा कर दे कि हमारी मस्जिदें आबाद हो जाएं, हमारी जो सिर्फ 5 या 4 लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं वो सिर्फ 5 या 4 ना रहें बल्कि तादाद बढ़ जाए, ऐसा कुछ हो। अब ऐसी सूरत में जबकि लॉकडाउन 4 में भी धार्मिक स्थल बंद ही रहेंगे, मस्जिदों के अंदर सिर्फ 4 या 5 ही लोग नमाज़ पढ़ेंगे, तो फिर सवाल पैदा होते हैं कि अलविदा यानी कि जुमातुल विदा और ईद की नमाज़ में मुसलमान क्या करें, घर पर नमाज़ पढ़ें या जमात कर लें, तन्हा नमाज़ पढ़ेंगे ईद की तो होगी कि नहीं होगी। इस कई सारे सवालात पैदा होते हैं और इस तरह के सवालात पूछे भी गए हैं, तो मैंने सोचा कि इसको मैं बता दूं। तो आइए चलते हैं, इसको मैं बेतफ़सील आपको समझा दूं। और मेरी आपसे गुजारिश है इसका जवाब देने से पहले कि आप वीडियो पूरी देख लें ताकि आपके समझ में पूरा मसला आ जाए और सही तरीके से पूरी बात आपके जहन में आ जाए। तो फिर चलते हैं मसले की तरफ। हज़रात, सबसे पहले समझना यह है कि ईद और जुमा इन दोनों की शर्तें जो हैं वो एक ही हैं, यानी जो शराइत जुमे के हैं वही शराइत ईद के भी हैं। ऐसा नहीं है कि ईद के शराइत कुछ अलग हों और जुमे के शराइत अलग हों। अब आपको यहाँ समझना ये है कि जुम्अतुल विदा जहाँ कायम है या जहाँ पढ़ा जा रहा है वहीं पर जुमा अदा किया जाएगा, चाहे 4 लोगों को इजाज़त हो या 5 लोगों को इजाज़त हो, जितनों को भी इजाज़त हो वही लोग पढ़ेंगे। अब नई तरीके से कोई चाहे कि मैं नई जगह पर जुमा कायम कर लूँ, तो देखिए शरीयत इस्लामी नई जगह पर जुमा कायम करने की इजाज़त नहीं देती है। हाँ, अगर बादशाह इस्लाम, क्योंकि ये जुमे की शर्त है कि अगर नई जगह पर कोई जुमा कायम करना चाहे तो फिर या तो बादशाह इस्लाम उसको कायम करे या कोई काज़ी शरा उसको कायम करे या फिर अवाम अहले सुन्नत मिलकर कोई नई जगह पर जुमा कायम कर सकती है। मगर क्योंकि लॉकडाउन के अंदर ऐसी सूरत बनी हुई है कि यहाँ पर आदमी नफसी नफसी के आलम में हम क्या करें। तो देखिए हज़रात, जुमा नई जगह पर कायम नहीं किया जा सकता। जो शराइत हैं अगर वो पाए जाएँ तो कर सकता है, मगर इस वक्त में ये शराइत पाए जाना बहुत मुश्किल है, इसलिए जुम्अतुल विदा में नई जगह पर जुमा कायम नहीं किया जा सकता। इसी तरह से ईद की नमाज़ पर आ जाइए। ईद की नमाज़ का भी यही हुक्म है कि हम जहाँ चाहें वहाँ ईद की नमाज़ कायम कर लें और जो चाहे कायम कर ले, तो ऐसा नहीं हो सकता। इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता है, इसलिए कि ईद की नमाज़ कायम करने के लिए वही शर्त होंगी जो जुमे की नमाज़ को कायम करने के लिए है, यानी कि नई जगह पर अगर ईद की नमाज़ कायम की जाए तो या तो उसको बादशाह इस्लाम कायम करे या फिर काज़ी शरा उसको कायम करे या फिर तमाम अवाम मिलकर उसको कायम करे, मगर यहाँ ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए इन तमाम बातों और तमाम शराइत को निगाहों में रखते हुए मामला यहीं पे आ जाता है कि जुम्अतुल विदा और ईद की नमाज़, तो जुम्अतुल विदा में जैसे और जुमे लोग घरों पर पढ़ रहे थे ज़ोहर की नमाज़ तन्हा शहर के अंदर, वैसे ही पढ़ेंगे, और जिन 4 या 5 लोगों को इजाज़त है वो मस्जिद में पढ़ेंगे और बाकी लोग जो हैं वो अपने घरों पर शहर के अंदर तन्हा ज़ोहर की नमाज़ पढ़ेंगे। गांव के अंदर हाँ ज़ोहर की जमात कायम कर सकते हैं, क्योंकि गांव में जुमा नहीं है, इसलिए गांव में ज़ोहर की नमाज़ जमात के कायम कर सकते हैं, मगर शहर के अंदर तन्हा ज़ोहर की पढ़ेंगे। अब आइए ईद की तरफ। तो ईद के ताल्लुक़ समझ लीजिए कि ईद की नमाज़ का भी यही हुक्म है
کہ عید کی نماز میں جتنے لوگوں کو اجازت ملے، 4 یا 5 جتنے کو بھی اجازت ملے، جب وہ لوگ اپنی نماز پڑھ لیں تو اس کے بعد میں پھر عید کی نماز تو کیونکہ واجب ہے، اب اس کا کوئی بدل نہیں، کیونکہ ظہر میں تو جمعے کے دن تو ظہر ایک بدل ہے کہ چلو ظہر پڑھ لی جائے گی اگر نہیں ملتا ہے تو، مگر عید کا کوئی بدل نہیں، تو اس لیے عید کی نماز ان لوگوں پر معاف ہو جائے گی کہ جن کو اجازت نہیں ہے کہ وہ مسجد میں عیدگاہ میں جا سکیں۔ تو اب ایسی صورت میں ایک بندہ چاہتا ہے کہ مجھے بھی وہ ثواب حاصل ہو، مجھے بھی وہی ثواب مل جائے کہ جو عید کی نماز پڑھنے والوں کے لیے ملا ہے، تو اس تعلق سے کئی سارے علماء اکرام نے اپنے اپنے اقوال میں، اپنے اپنے فتاووں میں یہ بیان کر دیا ہے کہ عید کے دن جب وہ 4-5 لوگ اپنی نمازیں پڑھ لیں تو جو لوگ گھروں پر باقی بچے ہیں عید کی نماز کے بعد وہ اپنے گھر پر 4 رکعت نفل نماز شکرانے کے پڑھ لیں، اور 4 رکعت نفل نماز شکرانے کے پڑھنے کے بعد 34 مرتبہ اللہ اکبر کی تسبیح پڑھ لیں۔ اللہ تبارک و تعالی اسی پر آپ کو بے حساب ثواب عطا فرمائے گا۔ ایک حدیث طیبہ میں آپ کو بتا دوں تاکہ آپ کے صحیح طریقے سے پوری بات اور پورا مسئلہ سمجھ میں آ جائے۔ وہ حدیث پاک بخاری شریف کے اندر موجود ہے، وہ حدیث پاک جس کا لب لباب یہ ہے، میں اس کو بالتفصیل نہیں بتاؤں گا، خاص بات ہے اس کا لب لباب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے واپس پلٹے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ سے کہا، اے صحابہ، اس غزوے میں شریک ہونے کے بعد جس ثواب کے حقدار تم ہو اتنے ہی ثواب کے حقدار کچھ صحابہ وہ بھی ہیں جو تمہارے ساتھ نہیں آ سکے، یعنی جو اپنے گھروں پر ہیں۔ صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، وہ تو اپنے گھروں پر ہیں، ہم جنگ میں آئے ہیں، ہمارے برابر ان کو ثواب کیسے ملے گا جبکہ وہ مدینے کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم لوگ جنگ میں آ رہے تھے تو جو لوگ نہیں آ سکے ان کے دل میں بھی تمنا تھی کہ ہم بھی جنگ میں جا سکیں، ان کے دلوں میں بھی خواہشیں تھیں، ان کے دلوں میں بھی انگڑائیاں تھیں کہ ہم بھی جنگ میں شریک ہو سکیں، مگر وہ نہ آ سکے کسی عذر کی بنا پر یا کسی مجبوری کی بنا پر۔ اللہ تبارک و تعالی ان کی نیتوں کو جانتا ہے، ان کے دلوں کی کیفیت کو جانتا ہے، تو رب کعبہ جو ثواب تم کو عطا کرے گا وہی ثواب ان گھر پہ رہنے والوں کو بھی عطا کرے گا۔ تو اب یہاں سے ان لوگوں کو سیکھنا چاہیے کہ جن کے ساتھ میں یہ پابندیاں ہیں کہ وہ مسجد میں جا کر نماز نہیں پڑھ سکتے، عیدگاہ میں جا کر نماز نہیں پڑھ سکتے، تو ان کے دل میں بھی تو تمنا یہی ہے کہ ہم نماز پڑھیں، ہماری خواہش بھی یہی ہے کہ ہم نماز مسجد میں جا کر پڑھیں یا عیدگاہ میں جا کر پڑھیں، مگر مجبوری عذر ہے ہمارے ساتھ کہ ہم جا نہیں سکتے، تو اپنے گھروں پر رہ کر اپنے دل میں یہ خواہش کریں کہ ہم تن بدن سے تو نہیں جا سکے مگر ہمارا من وہی ہے، عید کی نماز نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کی دلوں کے حالات کو جانتا ہے، وہ دلوں کی کیفیت سے واقف ہے۔ رب کعبہ وہی ثواب ان کو بھی عطا کرے گا جو عید کی نماز میں شریک نہ ہو سکیں گے، یعنی جتنا ثواب عید کی نماز پڑھنے والوں کو ملے گا اتنا ہی ثواب جو عید کی نماز میں شریک نہ ہو سکیں گے انشاءاللہ تعالی رب کعبہ ان کو بھی اتنا ہی ثواب عطا فرمائے گا۔ تو یہاں سے مسئلہ بالکل صاف کلیئر ہو گیا۔ عید کی نماز کی جماعت قائم کرنے کے لیے بادشاہ اسلام یا تو قائم کر سکتا ہے یا قاضی شرع یا پھر عوام اہل سنت، مگر سب عوام یہاں مل نہیں سکتی، صرف 4 یا 5 لوگ گھر کے ہی ہوں گے، تو یہاں پر شرط نہیں پائی جائے گی، اس لیے ہر آدمی گھر پر عید کی نماز قائم نہیں کر سکتا، اس سے گریز کریں۔ رب کعبہ آپ کو وہ ثواب عطا فرما رہا ہے، حدیث بول رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے عذر کو بخوبی جانتا ہے۔ رب کعبہ اس عذر کو دیکھتے ہوئے جب آپ کو اتنا ہی ثواب عطا فرما رہا ہے، لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جہاں تک جو لوگ مجھ کو دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں وہ تمام لوگوں سے میں گزارش کروں گا کہ آپ اس طرح دھیان نہ دیں، آپ صرف اس بات پر دھیان دیں کہ جب شرائط ہی نہیں پائے جائیں گے تو ہم عید کی یا جمعے کی نماز کیسے قائم کر سکتے ہیں۔ اس لیے جتنوں کو اجازت ہے وہی عید کی نماز ادا کر لیں مسجدوں میں یا جہاں بھی انہیں اجازت ہو، اور جہاں پر پہلے سے عید کی اور جمعے کی نماز قائم ہے وہیں پر ادا کریں، نئی جگہ پر قائم کرنے کی کوشش نہ کریں۔ ہاں، نئی جگہ پر اگر قائم کرنا چاہتے ہیں تو جو شرائط میں نے بیان کی کہ بادشاہ اسلام یا تو قائم کر سکتا ہے یا قاضی شرع قائم کر سکتا ہے یا تمام جو وہاں کی عوام اہل سنت ہے وہ اس نماز کو قائم کر سکتی ہے، اگر یہ پالی جات تو کر سکتے ہیں، مگر لاک ڈاؤن میں کیونکہ اب یہاں مجبوری ہے، تو اس لیے میری گزارش آپ سے یہی ہے اور میری رائے خود کی یہی ہے کہ آپ لوگ گھروں پر رہیں، عید کی نماز کے بعد میں 4 رکعت شکرانے کے نفل نماز پڑھ لیں، اور اسی وقت میں چاشت کا ہی وقت ہوتا ہے تو نمازیں
चाश्त भी पढ़ लें आप और दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कि जो ये वबा फैली हुई है रब काबा हम सबों को इससे नजात अता फरमाए और हमारी मस्जिदों को जैसे पहले आबाद रहती थी तमाम लोगों से ऐसी अब भी हमारी मस्जिदें आबाद हो जाएं। मैं भी दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला तमाम बलाओं तमाम मुसीबतों को हमसे दूर फरमाए और तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों को महफूज मामूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। जाने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि प्लीज़ बराए करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को आगे शेयर करें ताकि वो भी इस मसले के ताल्लुक़ से जान सकें और दूसरों को बता सकें। हम हर आए दिन नए नए मसाइल इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी बारगाह में बयान करते रहेंगे, आपको बताते रहेंगे। हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।